जगमगाया, बारहवीं का चांद आया, लगना जगमगाया, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, झंडे लगाओ, झंडे लगाओ, घर को सजाओ, घर को सजाओ, झंडे लगाओ, झंडे लगाओ, घर को सजाओ, घर को सजाओ, घर के चलाओ, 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 तमाम गुलामान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आमदे माहे रबीउन्नूर शरीफ की मुबारक हो। और ये ऐलान समाज फरमाए, ये मोटरसाइकिल रैली है, तो इसमें तमाम आबाब से गुजारिश है कि जो रक्षा है स्पीकर वाला, सारे दोस्त इस रक्षे के पीछे रहे, कोई भी दोस्त रक्षे से आगे जाने की कोशिश ना करे। चले नारा लगाए, उसके बाद हम चलना शुरू करते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, सरकार की आमद, लजपाल की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद, हम अपने नबी के, लजपाल नबी के, जमसान नबी के, आमद मुस्तफा, आमद सरकार की आमद, दिलदार की आमद, मनकार की आमद, हुजूर की आमद, उर्दूर की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद, हम अपने नबी के, हम अपने नबी के, लजपाल नबी के, गमखार नबी के, गमखार नबी के, सरकार की आमद। झंडे लगाओ, झंडे लगाओ, घर को सजाओ, घर को सजाओ, करके चलाओ, खुशियां मनाओ, झूमो बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, बारहवीं का चांद आया।
झंडे लगाओ, झंडे लगाओ, घर को सजाओ, घर को सजाओ, करके जरा करके जरा खुशियाँ मनाओ, झूमो बारहवीं का चांदा आया, बारहवीं का चांद, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, शाद वाली के दरार गूंजते गए दगर में, शाद वाली के दरार गूंजते गए दगर में, मस्जिद में घर श्याम झंडे लगाओ, झंडे लगाओ, घर को सजाओ, घर को सजाओ, करके जरा करके जरा खुशियाँ मनाओ, का चांद आया, बारहवीं का चांद, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, रोशनी की रोशनी है चांद की चांदनी, चांद आया बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, झंडे लगाओ, झंडे लगाओ, घर को सजाओ, घर को सजाओ, करके जरा खुशियां मनाओ, झूमो बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, डहर में वो नूर आया, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, बारहवीं का चांद आया, बारहवीं का चांद, झंडे लगाओ, झंडे लगाओ, घर को सजाओ, घर को सजाओ, करके चरा खुशियां मनाओ, झूमो बारहवीं Thank you.
दोस्तों हमारे अल्लाह पाक उनके दराजात को बुलंद फरमाए, सारी जिंदगी जीने मजी और हमारा उनके साथ बड़ा ही गहरा ताल्लुक था। हमारी शिरकत करते थे तमाम दोस्तों अहबाब, इस चीज़ को बखूबी जानते हैं। एक दफ़ा सूरत फातिहा, तीन दफ़ा सूरत इखलास पढ़ के अल्लाह का इशारा देंगे। آمين اللهم صل على محمد مبارك وسلم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا رب العالمين يا ارحم الراحمين جو کچھ کلام پاک پڑھ کے مل کیا اس سب کا ثواب تیری بارگاہ ناز میں پیش کرتے ہیں مالک سب کی بارگاہ میں قبول فرما جمیع کلام کا ثواب بالخصوص پانچ تن پاک کی بارگاہ اس میں پیش کرتے ہیں مالک سب کی بارگاہ میں قبول فرما میرے آقا کے توسل کے ساتھ تمام انبیاء کرام تمام اہل بیت رسول خلفاء رسول تمام اصحاب رسول سب کی ارواح مقدسہ کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں مالک سب کی بارگاہ میں قبول فرما اور خصوصاً بالخصوص قبلہ قاری حافظ محمد ایوب صاحب اور قبلہ پیر سید محمود حسن شاہ صاحب مجددی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان دونوں کی ارواح مقدسہ کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں مالک اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما مالک دونوں کے درجات کو بلند فرما ان کی قبروں کو بکائے نور بنا ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا ان کی دینی خدمات کو مالک اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور ان کی بہتر سے بہتر جزا عطا فرما قبلہ حافظ صاحب کے مالک درجات کو بلند فرما ان کی تمام تر دینی خدمات کو مالک اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور ان کی قبر کو بکائے نور بنا اور یا رب العالمین ہم سب کو آپس میں محبت کے ساتھ اتحاد کے ساتھ زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما تمام حافظ صاحب کے صاحبزادگان کو میرے سلامتی عطا فرما ان جو حافظ صاحب کی مسجد ہے میرے مالک اسے تا قیامت آباد و شاد فرما اور ان کے جانشینوں کو مسجد کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر حق نوری عرشی आ रहे हैं।